बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत हबीब अजमी इब्तदा में बड़े मालदार थे। आपका ज़रिया माश सूदखोरी था। आप लोगों को कर्ज़ा देकर उस पर सूद वसूल करके अपनी बसर औकात करते। एक रोज़ का वाक़या है कि आपकी बीवी ने कहा, आज घर में कोई पैसा नहीं, कोई इंतज़ाम कीजिए। हबीब अजमी घर से निकले और अपने एक मकरूस का दरवाज़ा खटखटाया। सोए इत्तफ़ाक़ के घर का मालिक घर पे ना था। उसकी बीवी ने बताया कि उसका शौहर घर पर नहीं है। हज़रत हबीब अजमी ने कहा कि मुझे शौहर नहीं, अपनी सूदी किस्त दरकार है। इस पर मालिक की बीवी ने जवाब दिया, जब शौहर घर पर नहीं तो आपको सूदी किस्त किस तरह मिल सकती है। इस पर हबीब अजमी ने फिर कहा कि मुझे तुम्हारी किसी बात से सरोकार नहीं, अगर तुम मुझे मेरी किस्त ना दोगे तो मैं वक्त के ज़ाया करने का हर्जाना भी वसूल करूँगा। कर्जदार शख्स की बीवी ने कहा, जब हमारे पास कोई पैसा ही नहीं तो फिर सूदी किस्त कहाँ और हर जाने की रकम कहाँ, हम दे ही कुछ नहीं सकते। हबीब अजमी ने दरवाजे पर ठोकर मार कर कहा, मैं खाली हाथ तो ना जाऊँगा, कुछ ना कुछ तो लेकर ही जाऊँगा। कर्जदार की बीवी को बड़ा गुस्सा आया। उसने सोचा, अजीब खसीस किस्म का इंसान है, जब मैं अपनी मजबूरी और माजूरी बयान कर रही हूँ फिर भी तकाज़े किया जा रहा है। उसने जान छुड़ाने के लिए कहा, हमने कल एक बकरी ज़बह की थी, उसका गोश्त वगैरह तो ख़त्म हो चुका है, उसकी सरी पड़ी है, वो लेनी है तो ले लो, वही दे दो। हबीब अजमी ने कहा। औरत ने फ़ौरन सरी हबीब अजमी की तरफ बढ़ा दी। वो सरी लेकर घर को चल दिए और बीवी ने से जाकर कहा, आज हर जाने में सरी ही मिली है, उसको ही आज पकाओ। हज़रत हबीब अजमी की बीवी ने कहा कि खाली सरी से तो काम नहीं चल सकता, इसके लिए ईंधन, लकड़ी, मिर्च मसाला और दीगर अशिया की भी ज़रूरत है, और ये चीज़ें भी नहीं हैं। हज़रत हबीब अजमी ने कहा, फ़िक्र मत करो, मैं ये चीज़ें भी सूद में ही ले आता हूँ। फ़ौरन बाहर गए और दीगर तमाम चीज़ें भी सूद में ले आए। बीवी ने सालन पकाने के लिए हांडी चूल्हे पर रख दी और इसमें सरी का गोश्त पकने के लिए रख दिया। कुछ देर के बाद सालन तैयार हो गया और बीवी ने कहा कि सालन पक गया है, लिहाजा खाना खा लें। ऐन उस वक्त दरवाजे पर दस्तखत हुई। दरवाज़ा खोला गया तो दर पर एक फ़कीर खड़ा भीख का तालिब था। फ़कीर को देखकर हबीब अजमी सख्त बरहम हुए। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि ये एक वसूल करने वाले का घर है, और मैं जो ख़ुद लोगों से सारा दिन रकमें वसूल करता हूँ तो मुझसे वसूल करने आ गया है। कुछ शर्म कर और अपना रास्ता नाप। फ़कीर ने आजिज़ाना अंदाज में इल्तिजा की, जनाब मुझे भूख लगी है, बखुदा मुझे कुछ खाना खिलाएं। हबीब अजमी बोले, जाओ, एक बार तो कह दिया है कि खाना नहीं मिलेगा। इस पर फ़कीर ने कहा, ए हबीब अजमी, मैं भी तुम्हारा शागिर्द हूँ। जिस तरह तू लोगों के दरवाज़ों पर अकड़ कर खड़ा हो जाता है और कुछ लिए बगैर वहाँ से नहीं टलता, मैं भी यहाँ से कुछ लिए बगैर नहीं जाऊँगा। इस पर हबीब अजमी दोबारा कहने लगे कि मैंने तो लोगों को कर्ज़ दिया होता है, उसका सूद तलब करता हूँ, तुमने मुझे क्या दिया हुआ है जो मुझसे लेने आया है। मगर फ़कीर कहने लगा कि मालदारों के माल व ज़र में एहतियाज का भी हिस्सा होता है, और मैं अपना हिस्सा वसूल करने आया हूँ और वसूल करके जाऊँगा। हबीब अजमी गुस्से से बोले, यहाँ से चला जा, मैं अब भी तेरा लिहाज कर रहा हूँ, वरना कोई और होता तो इससे कागज़ पर दस्तखत करवा कर अपने वक्त के ज़िया की कीमत वसूल कर लेता। फ़कीर कहने लगा, ए हबीब अजमी, तुम्हारा दम तो कंजूसी से वैसे ही निकला जा रहा है, मैंने तुमसे कोई मालो ज़र तो नहीं मांगा, मैं तो फ़कत खाने के लिए कुछ मांग रहा हूँ। हबीब अजमी ने सख्त रोई से कहा, ए नाहंजार फ़कीर, मैंने तुम्हें बताया है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं दूँगा। अगर मैं तुम्हें कुछ माल दे भी दूँ तो तुम इससे अमीर नहीं हो सकते, मगर मैं गरीब ज़रूर हो जाऊँगा। अगर मैं तुम्हें खाने के लिए कुछ खाना दूँ तो तुम्हारा पेट नहीं भरेगा और मैं ख्वाह-मख्वाह भूखा रह जाऊँगा। इस पर फ़कीर को भी गुस्सा आ गया और कहने लगा, ए हबीब अजमी, अगर मुझे खाना देने से तू भूखा रह जाएगा तो मुझे खाना मत दे, मगर एक बात याद रख, जब अल्लाह किसी को भूखा रखने का इरादा करे तो वो शख्स कभी पेट नहीं भर सकता, और आज तो खुदा के हुक्म से भूखा रहेगा। फ़कीर की बात सुनकर हबीब अजमी पर तो कोई असर ना हुआ, मगर उनकी बीवी का दिल पसीज गया और उसने ये ख्वाहिश की कि फ़कीर को खाना दे दिया जाए, मगर वो अपने शौहर के आगे बेबस थी। उसने बड़ी कोशिश की कि हबीब अजमी कुछ खाना फ़कीर को दे दे, मगर हबीब अजमी पर हिर्स व तमा का गलबा था। उन्होंने बीवी को भी मतून किया और फ़कीर को भगा दिया। फ़कीर तो खुदा का भेजा हुआ फ़रिश्ता था जो इंसानी रूप में आया था। उसने जब ये बद्दुआ दी कि अगर तू मुझे खाना नहीं देगा तो ख़ुद भी नहीं खा सकेगा, उसकी इस बात को जुटाने के लिए हबीब अजमी ने अपनी बीवी से कहा, लाओ खाना, मैं अभी इस फ़कीर को खाना खाकर दिखाता हूँ। बीवी ने सालन निकालने के लिए जब देगची का ढकना उठाया तो हैरान रह गई कि देगची शोरबे और सालन के बजाय खून से भरी पड़ी थी। उसने हबीब अजमी को बुलाकर सारा मामला सुनाया और दिखाया। पहले तो हबीब अजमी ने सालन के रंग-बू पर गौर किया, और जब उनको इत्मीनान हो गया कि ये वाकई खून है तो फिर उनका भी माथा ठनका। अब बीवी को बोलने का मौका मिला। उसने कहा, तुमने हमेशा बखीली से काम लिया, अपनी हविस के लिए लोगों का खून चूसा, कर्ज़ की तहों पर तहें चढ़ाकर लोगों की ज़िंदगियों को अजीरन किया, और आज इसी साइल को जो गालिबन खुदा का भेजा हुआ फ़रिश्ता था, इससे नहायत बुरा रवैया अख्तियार किया, और खुदा ने इस खून से जो तुम लोगों का चूसते रहे हो हमारा सालन बदल दिया है।
حبیب اجمی کی حالت تو پہلے ہی پریشان کن تھی، اوپر سے بیوی کی جلی کٹی باتوں نے جلتی پتیل کا کام کیا اور وہ فقیر کو ڈھونڈنے کے لیے بھاگے، مگر وہ تو نامعلوم کہاں غائب ہو گیا تھا۔ اسی پریشانی میں گھر واپس آئے تو بیوی نے کہا، اب میرا ایک مشورہ مان لو۔ پوچھا، جلدی بتاؤ، میں سخت بے کل و بے قرار ہوں، نامعلوم مجھے کون سی سزا ملنے والی ہے۔ اس پر بیوی نے کہا، میری بات مانو تو اپنا سارا قرضہ جو تم نے لوگوں سے لیا ہے ایک دم معاف کر دو۔ تمہاری اس سخاوت اور دریا دلی کی خبر سن کر فقیر خود بخود دوڑا دوڑا آئے گا۔ حبیب اجمی کہنے لگے کہ میں پھر ساری زندگی روپے پیسے کے بغیر کس طرح گزاروں گا؟ اس پر بیوی نے جواب دیا کہ یہ کون سی مشکل بات ہے، اتنی مدت تم نے ایسے زندگی بسر کی ہے، اب باقی زندگی میں محنت و مشقت کرنا، تجارت کر لینا، پیسہ کسی طرح بھی تم کما سکتے ہو۔ اب حبیب اجمی سوچوں میں غرق ہو گئے۔ گناؤں کاروبار، دولت و حشمت اور عیش و عشرت چھوڑنا کوئی آسان کام نہ تھا۔ جو کاروبار کو چھوڑنے کی سوچتے دل و دماغ میں الجھن بڑھتی جا رہی تھی، مگر پھر اچانک حبیب اجمی کے دل میں سودی کاروبار سے نفرت و کراہت پیدا ہو گئی۔ اسی وقت پاک و صاف ہو کر مصلے پر آ گئے، نماز ادا کر کے سجدے میں گر گئے اور عرض کی، اے خدائے متعلق، میں گناہ گار اور سیاکار ہوں، زندگی بھر غلطیوں اور بدعمالیوں کا شکار رہا ہوں، ان سے ناتعلق ہونا چاہتا ہوں، میری مدد فرما، کیونکہ میری عقل کمزور ہے، لہٰذا مجھے عقل کے حوالے کرنے کی بجائے تو خود میری دستگیری اور رہنمائی فرما۔ میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنے تمام سودی کاروبار ختم کر دوں گا اور اپنے سارے قرضے لوگوں کو معاف کر دوں گا۔ دعا ختم ہوئی، حبیب اجمی کے دل و دماغ سکون و اطمینان سے پر ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے فیصلے پر قائم رکھنے کا حوصلہ دیا اور گناہ گاری ترک کرنے کی ہدایت دی۔ آپ نے فوراً اپنی بیوی کو بتایا، میں تمہارے سامنے اپنے گناہوں سے تائب ہو کر فعال زندگی گزارنے کا اقرار کرتا ہوں، تو میری گواہ رہنا۔ بیوی بڑی خوش ہوئی اور بولی، آپ نے زندگی کی حقیقت کو پا لیا ہے، گناہ گاری کو ترک کر دی اور استغفار کے ذریعے صراط مستقیم اختیار کی، میں آپ کی قیامت تک گواہ رہوں گی۔ یہ سن کر حبیب اجمی کا چہرہ تشفی اور تسلی کے نور سے چمک اٹھا۔ وہ فوراً گھر سے باہر نکلے اور بلند آواز سے لوگوں کو بتاتے جاتے کہ میں نے جس کسی سے قرض لینا ہے وہ مجھ سے قرض کی معافی کی فارغ خطی لکھوا لے۔ جب لوگوں نے سنا کہ حبیب اجمی اپنی فطر و عادت کے برخلاف اعلان کر رہے ہیں تو اکثر نے یہ کہا کہ حبیب اجمی لوگوں کے خون نچوڑنے کے نئے طریقے کا اعلان کر رہا ہے۔ گلی کے لڑکوں نے آپ کو دیکھا تو ایک دوسرے سے خبردار کرنے لگے، حبیب اجمی کے قریب مت جانا، کیونکہ اس کے قریب جانا جہنم کی آگ کو چھونے کے برابر ہے۔ یہ باتیں سن کر حبیب اجمی کو بڑا دکھ ہوا، مگر کسی کو کیا کہتے، یہ سب ان کی بدعمالیوں کا نتیجہ تھا، کسی پر کیا دوش دیا جا سکتا تھا۔ روتے روتے وہ خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس کی طرف چل پڑے۔ وہاں پر موضوع بھی آپ کے حسب حال تھا، جس نے آپ کے ذہن کے بند دریچوں کو کھول دیا، اور بعد میں خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی روح پرور تقریر اور نصیحتوں نے آپ کی کایا پلٹ کر رکھ دی، اور آپ نے بیوی کے علاوہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو بھی اپنی توبہ کا گواہ بنا لیا، اور خدا سے وعدہ کیا کہ وہ سود جیسے مکروہ کاروبار کا خیال بھی دل میں نہ لائیں گے اور لوگوں سے اپنے سارے قصوروں کی معافی مانگیں گے۔ خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے فیصلے اور استغفار کو بڑا سراہا اور آپ کے حق میں دعا کی۔ حبیب اجمی خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی دعا لیتے واپس گھر لوٹے۔ راستے میں آپ کو ایک شخص ملا جو آپ کا قرض دار تھا۔ آپ نے اس سے کہا، چلو میرے ساتھ میرے گھر، میں کاغذ پر تمہیں تمہارے قرضے سے فارغ خطی لکھ دوں۔ قرض دار بولا، اگر میں آپ کے گھر گیا تو آپ وہاں میرے ساتھ برا سلوک کریں گے، میں تو ہرگز نہ جاؤں گا۔ حبیب اجمی بولے، بے شک تم میرے ساتھ چلو، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، مجھے اپنے گھر لے چلو، وہاں جا کر میں تمہیں فارغ خطی لکھ دیتا ہوں۔ مگر وہ شخص بالکل نہ مانا اور بولا، آپ میرے گھر جا کر وہاں شور و غل مچا کر مجھے محلے بھر میں رسوا کریں گے۔ آپ رونے لگے اور خدا سے عرض کی، اے خدا، میں اتنا ہی بے اعتبار ہو چکا ہوں کہ میری نیکی پر بھی لوگ یقین نہیں کرتے۔ آپ نے اس قرضدار سے کہا، تو جا اور کاغذ یہاں لے آ، میں تمہیں یہاں پر ہی فارغ خطی لکھ دیتا ہوں۔ اب اس شخص کو تھوڑا سا اعتماد پیدا ہوا اور وہ آپ کے ساتھ گھر چلنے پر آمادہ ہو گیا۔ راستے میں پھر گلی کے لڑکوں سے حبیب اجمی کا سامنا ہوا۔ لڑکے آپ کو دیکھ کر بولے، ہٹ جاؤ، کہیں ہماری اڑائی ہوئی گرد حبیب اجمی پر نہ پڑ جائے اور ہم گناہ گار نہ ہو جائیں۔ یہ بات سن کر قرضدار بڑا متعجب ہوا۔ حبیب اجمی اسی وقت سجدے میں گر گئے، عرض کی، یا مولا کریم، تیری قدرت کے بھی عجیب تماشے ہیں، ادھر میں نے توبہ کی ہے، ادھر تو نے میری نیک نامی کے اعلان کرانا شروع کر دیے ہیں۔ اسی وقت آپ نے اپنے تمام قرضداروں کو فارغ خطی لکھ کر دینا شروع کر دی اور اعلان کروا دیا کہ میرا کوئی بھی مقروض جہاں بھی ہو مجھ سے فارغ خطی لکھوا لے۔ تمام قرضداروں کو فارغ خطیاں لکھ کر دینے کے بعد آپ نے اپنا تمام اثاثہ لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ جب سارا کچھ بانٹ چکے تو ایک سائل آ گیا، اس وقت آپ کے پاس کچھ نہ رہا تھا، آپ نے اس کو اپنا کرتا دے دیا۔ ابھی وہ سائل موجود ہی تھا کہ ایک اور آ گیا، آپ نے اس کو اپنی بیوی کی چادر دے دی اور اپنا دامن دنیاوی دولتوں سے جھاڑ دیا۔ سبحان اللہ۔